मदरसा बैतुल उलूम कोंडवा पुणे इस ऑफिशियल चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। याद रखिए, इससे किसी एक शख्स को नहीं, पूरे मदरसे को फायदा होगा और आपको अजर अजीम मिलेगा। इस जगह भी मुशरिकीन का यही एतराज़ पेश हुआ, खुसूसन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तअद्दुदे इज़्दिवाज, एक से ज़्यादा बीवियाँ जो हुजूर के पास थी एक वक्त में 9, उस पर एतराज़ किया। उसका जवाब पहली आयत की इब्तिदाई जुमलों में ये दिया गया, देखो आयत फिर सुनो। और तहक़ीक़ के हमने भेजा आपसे पहले रसूल भेजे बहुत से, और हमने उनकी बनाई बीवियाँ, अज़वाज, ज़ौजा नहीं, एक एक बीवी नहीं दी, हमने बीवियाँ बनाई, जोरुएँ बनाई और उनकी औलाद बनाई। समझ में आया? तो इनकी भी अगर बीवियां हैं और औलाद है तो तुम्हें क्या इश्काल है? इसका जवाब पहली आयत के इब्तिदाई जुमलों में दिया गया कि एक या एक से ज़्यादा निकाह करने और बीवी बच्चों वाला होने को तुमने किस दलील से नबूवत और रिसालत के ख़िलाफ़ समझ लिया? अल्लाह ताला की तो इब्तिदाए आफरीनश से यही सुन्नत रही है कि वो क्या करता है, वो अपने पैगंबरों को साहिब अहल व इयाल बनाते हैं, कई बीवियां और कई बच्चे देते हैं और उनसे दीन का काम लेते हैं। जितने अंबिया अलैहिमुस्सलाम पहले गुजरे हैं और उनमें से बाज़ की तो नबूवत के तुम भी कायल हो, वो सब मुतअद्दिद बीवियां रखते थे और साहिब औलाद थे। इसको नबूवत और रिसालत या बुजुर्गी विलायत के ख़िलाफ़ समझना नादानी है। अपना तो मिशन है ना, मैं तो बदनाम हूँ इसमें ना। मसना सुलासा व रुबा, मिशन मसना सुलासा व रुबा, मिशन 2-2, 3-3, 4-4, पूरी उम्मत में से वर्ल्ड लेवल पर एक तो होना चाहिए ना, अल्लाह की इस आयत को पढ़ के सुनाने वाला। सदी में किसी हज़रत जी ने नहीं सुनाया, नायब हज़रत जी, गायब हज़रत जी, किसी ने नहीं सुना। करना दूर की बात है, एक भी मोहतमिम नहीं बता सकते तुम कि उसने दूसरा निकाह किया हो, दारुल देवबंद का हो या नदवतुल उलमा लखनऊ का हो, और या फिर वो जमीयत उलमा हिंद का प्रेसिडेंट क्यों ना हो, कोई भी जमीयत का, लेकिन आप नहीं बता सकते। हाँ, मौलाना महमूद मदनी ने किया, मेरी बात हुई उनसे, लेकिन बाद में बोले मैंने किया तो सही, लेकिन मैंने कहा आपकी लेकिन नहीं सुनूंगा। बड़ी मुश्किल से मौलाना अशरफ अली थानवी का तराजू हमने बाजू किया है कि 2 की थी, तराजू से तोलकर आधा इधर आधा उधर देते थे कि मिठा है। 2 खरबूजे लाए तो एक इधर एक उधर नहीं, एक मिठा एक फिक्का भी हो सकता है, तो आधा इधर आधा उधर तोल के। मैंने कहा ये अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाहि अलैह का अमल था अपना, समझ में आया? वो हमारे लिए नमूना नहीं है। हमारे लिए नमूना लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, इसलिए अशरफ अली थानवी साहब का तराजू बाजू। हाँ, हुजूर का तराजू था क्या? मेरे को बोलो। अरे बोलो ना, 2 में 1 तराजू था यहाँ, तो 9 में वहाँ पर कितने? 8 तराजू तो होने चाहिए कम से कम। 9 तराजू रख दो बाजू। समझ में आया कि नहीं है? मैंने कहा आप नहीं कहेंगे, अशोका म्यूज़ में आए थे, वो मुलाकात हुई थी, हम लोग साथ पढ़े हुए। मैंने कहा आपकी बात, लेकिन नहीं सुनना है हमको। बड़ी मुश्किल से हिम्मत जुटा रहे हैं हम, और आप लेकिन करके फिर बंद, विषय कट, डायरेक्ट बोला था। तो ये तो अपना मिशन है, समझ में आया? मैंने कुछ नाम लिए, हज़रत जी, अमीर साहब, सदर साहब, मदरसों के मोहतमीम साहब, दारुल देवबंद के मोहतमीम साहब, इल्ला माशाल्लाह किसी ने किया होगा, वरना नहीं किया। तो कैसा पूरा दीन जिंदा कर रहे हैं? चौथे पारी की ये आयत छोड़कर, करना तो छोड़ो, बोलते भी नहीं। तो मेरा एक शागिर्द है पूना में, मौलवी, उसको मैंने अपने दफ्तर में बैठे बैठे बोल दिया, मैंने कहा दूसरा निकाह करो। अरे कहने लगे अपने मौलाना यूनुस साहब फरमाते थे। कहाँ कैसा नाम लेना किसका बराबर यार। अपना तबलीग से दूसरा निकाह हो गया। मैंने कहा वो तुमको यकसू करने के लिए और फालतू चीज़ों से बचने के लिए बोलते थे ऐसा। वो सीरियसली नहीं बोलते थे कि तबलीग से भी कोई निकाह होता, वो भी एक खातून है उससे भी निकाह होता है, ऐसा नहीं था। और अगर मौलाना ने सीरियस कहा होगा तो मैं उनका सबसे बड़ा भक्त हूँ, और मैं कहता हूँ मौलाना गलती पर थे। क्यों? ये कहने का मतलब मौलाना का ये था, काम करने वाले साथियों में ये था
کہ بھائی پوری یکسوئی، توانائی، طاقت دعوت و تبلیغ پر لگاؤ، ادھر ادھر تانک جھانک مت کرو۔ لیکن اگر تمہارا ذہن یہ بنتا ہے، آیا میں اپنے پوائنٹ پر، اگر تمہارا ذہن یہ بنتا ہے کہ 2 نکاح کرنے سے، 3 نکاح کرنے سے آدمی کی فکریں منتشر ہوتی ہے، داعی کی دعوت کمزور ہوتی ہے، یکسوئی ختم ہوتی ہے، تیل نمک بیوی بچوں کی وجہ سے، اور داعی پوری طاقت کے ساتھ دعوت نہیں دے سکتا، تو آپ بالکل غلطی پر ہے، آپ کی سوچ غلط ہے۔ اس لیے کہ قیامت تک کے لیے جس نے دین کو زندہ کیا، اس اللہ کے داعی کی ایک وقت میں 9 بیویاں ثابت ہے۔ تو دعوت اگر متاثر ہوتی، دعوت کا کام اگر اس داعی کے دوسرے نکاح سے متاثر ہوتا، تو سب سے پہلے اللہ کے نبی کو روکا جاتا۔ ارے میری بات سمجھ میں آئی؟ آمدم برسر مطلب تو ان کا بھی یہی اعتراض تھا۔ وہ کہ اللہ فرماتے ہیں کہ ابتدا جب سے دنیا بنی تب سے یہی سنت رہی اللہ کی کہ وہ اپنے پیغمبروں کو صاحب اہل و عیال بناتے۔ جتنے انبیاء پہلے گزرے ہیں اور ان میں سے بعض کی نبوت کی تم بھی قائل ہوئے مشرکو، وہ سب کئی بیویاں رکھنے والے اور اولاد والے تھے۔ بات سمجھ میں آئی؟ صحیح بخاری و مسلم میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تو روزہ بھی رکھتا ہوں۔ کچھ لوگ آئے دروازے کے باہر، حضور کیا بات ہے؟ نہیں، ہم نے طے کر لیا ہے، آپ اتنے بڑے معصوم نبی ہونے کے باوجود پیر پہ سوجن آنے تک کیا آپ عبادتیں کرتے ہیں؟ دیکھو تو روزے ہی روزے رکھتے جاتے ہیں۔ سمجھ میں آئے؟ اس لیے ہم نے اب ارادہ کیا ہے کہ نتھنگ، نہ جورو نہ جاتا نہ کماتا، اب صرف اللہ میاں سے ناتا۔ ہم نے یہ طے کیا ہے کہ ہم اپنی قوت مردانگی کچل کے ختم کر دیں گے۔ کیا کہا؟ ہاں، شیطان کیسا مارتا ہے دیکھو، اس کو بھی عبادت سمجھتے ہیں، اس کو ملنگ مننے کو بہت بڑی سعادت سمجھتے ہیں، حالانکہ یہ شہادت ہے۔ مولانا یونس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، کچھ لوگ شروع میں تبلیغ میں لگے، اس میں 3-4 لوگ ایسے تھے کہ تقاضے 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 تقاضے، اس زمانے میں میرے پاس آئے، مولانا ہم نے تو طے کیا ہے یہ کمانا دھمانا، یہ دکانداری، یہ رکشہ بکشا، یہ گھر والوں کا ٹینشن کچھ لیں گے نہیں، گئے کہ آئے، گئے کہ آئے، تقاضے، صرف تبلیغ کے تقاضوں پر گھومیں گے۔ مولانا یونس صاحب عالم تھے اور جید عالم تھے، فرمایا میں اتنی ڈیرنگ نہیں کرتا کہ تم کو اجازت دو، تمہارے کام آئے گی یہ سب چیزیں، انسان کے قلب پر یہ واردات آتی رہتی ہے۔ سمجھ میں آیا؟ تو مولانا نے کہا میں تو اجازت نہیں دیتا تم کو، تم اپنے بڑوں سے حضرت جی وغیرہ سے پوچھو، انہوں نے کچھ سنا بینا نہیں، کام آ جاتے، یہاں اپنا رہو، اور دے تقاضے تقاضے، گھر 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 گھومے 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 اور تقاضوں پر خوب چلے۔ بعد میں جب کھانے کے واندے پڑے اور قرض بازاری نے گھیر لیا، تو پھر ایسا دنیا کمانے میں لگے کہ نماز کے لالے پڑ گئے۔ کائے کے لالے پڑ گئے؟ ہاں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مردانگی ختم کرنے والے ان سے کہا جاؤ برابر جا کے نکاح بھی کرو، کمائی بھی کرو، عبادت بھی کرو۔ پھر اپنی مثال دی اور فرمایا میں تو روزہ بھی رکھتا ہوں اور کھاتا بھی ہوں، ہاں ایسا نہیں کہ ہمیشہ روزے ہی رکھا کروں، وہ فرمایا میں رات میں سوتا بھی ہوں اور نماز بھی پڑھتا ہوں، نماز کے لیے کھڑا بھی ہوتا ہوں، سوتا بھی ہوں، نفس کا حق ہے، عین کا آنکھ کا حق ہے، نماز کے لیے کھڑا بھی ہوتا ہوں۔ ایسا نہیں کہ ساری رات عبادت ہی کروں، اور گوشت بھی کھاتا ہوں، عورتوں سے نکاح بھی کرتا ہوں۔ کیا کرتا ہوں؟ گوشت بھی کھاتا ہوں، عورتوں سے نکاح بھی کرتا ہوں۔ جو شخص میری سنت کو قابل اعتراض سمجھے وہ مسلمان نہیں ہے۔ ہم تو چلے ہیں بڑے متقی بننے، وہاں حضور کا فتویٰ ہے وہ مسلمان نہیں ہے۔ تو دین اعتدال کا نام ہے، کس کا نام ہے؟ درمیانی راہ چلنے کا نام۔